खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और महीब नाम में आप सबकी सलामती हो। उसका फजल और इत्मीनान हमेशा आप सबको हासिल होता रहे। वीडियो को लाइक, कमेंट्स और शेयर ज़रूर किया करें, और अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके इसका बेल आइकन ऑन कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की इतला आपको वक्त पर मिल सके। खुदावंद आपको बरकत दे। ईमानदारों, खुदा के लोगों, हर रोज़ एक नया तमाशा, नया ड्रामा हमें सोशल मीडिया पर मिलता है, और बहुत से ऐसे परस्तार और पास्टर्स उठ खड़े हुए हैं जो खुदा के कलाम के मुताबिक दुरुस्त खिदमत नहीं कर रहे। हमारी ये खिदमत है कि हम उनकी ऐसी हरकतों सकनात को, उनकी तालीमात को हम आपके सामने लाएं, एक्सपोज करें, बेनकाब करें, ताकि आप जान सकें कि ये तालीमात खुदा के कलाम के मुताबिक दुरुस्त हैं या नहीं। खुदा का कलाम उत्तम है, मोतबर है, मुस्तनद है, और जो भी तालीम खुदा के कलाम के ख़िलाफ़ होगी हम आवाज़ उठाएंगे, ताकि हम लोगों को बाइबल मुक़द्दस की दुरुस्त और सही तालीम दे सकें। मुक़द्दस हौसिया के सहीफ़ा में लिखा है कि मेरे लोग अदम मार्फत से हलाक हुए। हमारा ये मिशन है, हमारा ये विज़न है कि लोग अदम मार्फत से अरूज मार्फत की तरफ आएं, खुदा के इरफान में आगे बढ़ें। पिछले दिनों हमने ऐसे पास्टर्स को एक्सपोज किया जो स्प्रे कर रहे हैं लोगों के ऊपर, स्प्रे वाले पास्टर्स, और ये वीडियो भी आपको हमारे YouTube चैनल पे मिल जाएगी। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और इसी तरह बहुत से ऐसे गीत परस्तार गाते हैं जो गैर बाइबली हैं, जिनकी तर्ज फिल्मी है, और वो थियोलॉजी के एतबार से, इल्म इलाही के एतबार से दुरुस्त नहीं। ये एक नए पास्टर साहब आ गए हैं जो जूते मारकर, गालियां देकर बदरूहों को निकाल रहे हैं। आप ये वीडियो देखें और फिर आपने खुद फैसला करना है, और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर देना है। प्रॉपर जाहिर कर, और तू आज के बाद इस बॉडी के अंदर कभी नहीं आएगा। मैं तुझे हुक्म देता हूँ यीशु मसीह के नाम से, खुदा यीशु मसीह के नाम से मैं तुझे हुक्म देता हूँ। और साधना में कैद होना यीशु मसीह के नाम, कैद होना यीशु मसीह के नाम, कैद होना यीशु मसीह। तेरे पुत्र तेरे नाम चल खले खले तेरे तू मुझे जानता है। खले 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 ना किया उस समय मैं दो ना मारा। खले ओथले चल चल सिजदा कर यीशु, चल नीचे हो, अपना जमीन सर पर रख, अपना सर जमीन पर रख। तू आया तेरे जेडी आकड़ रख सर थले थले जांदा है नु रख थले रख छड़े इनका उठ के हाथ रख, इनको रख मेरे पे हाथ, इनको उठ के पैर नु इनको क्या रख है। अरे आदमी गंदा बड़ा हो जाओ यार, और छोड़ दो। आज तो बात जिस्म से नहीं आएगा मेरे पास, समझ गए? मैं तुझे क्या कह रहा हूँ, बोल। छोड़ इसको यीशु मसीह के नाम से छोड़। आपने इस वीडियो में देखा कि किस तरह से ये पास्टर साहब, जिनका नाम पास्टर शहजाद है और कहा जाता है इस्लामाबाद से हैं, ये उस बदरू गिरफ्तार शख्स को मार पीट रहे हैं और ऐसी ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे हैं जो खुदा के कलाम के मुताबिक दुरुस्त नहीं। गालियां दी जा रही हैं और जूतों से मारा जा रहा है, उसकी छतरौल की जा रही है। जब हम बाइबल मुक़द्दस को बग़ौर पढ़ते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह और उसके शागिर्दों के मौजज़ात में हमें कहीं पर भी
ایسا ذکر نہیں ملتا کہ ان کا رویہ اس طرح سے اس شخص کے ساتھ ہو جس کے اندر بادرواہ ہے۔ مقدس مرکز کے انجیلی بیان کے 5ویں باب میں ہم اس شخص کو دیکھتے ہیں جس کے اندر بد ارواح کا لشکر تھا، اور وہ جب دور ہی سے یسوع مسیح کو دیکھتا ہے تو وہ پکارتا ہے، اے حق تعالیٰ کے بیٹے، کیا تو ہمیں وقت سے پہلے ہی عذاب میں ڈالنے آیا ہے؟ وہ شخص جس کے اندر شیطان ہے، لشکر ہے بدروحوں کا۔ اور اگر آپ بائبل مقدس کو بغور پڑھنے والے ہیں تو وہاں پر لشکر کے لیے جو یونانی لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے لیگیون۔ لیگیون اس کا مطلب ہے 6000 فوجیوں کا دستہ۔ اس کے لیے یہ اصطلاح استعمال کی جاتی تھی۔ رومن آرمی اس اصطلاح کو استعمال کرتے تھے لشکر کو، اور وہ 6000 فوجیوں کے دستے کے لیے استعمال کی جاتی تھی۔ اس بات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس شخص کے اندر 6000 بدروہیں تھیں، لیکن جب وہ یسوع کے سامنے آیا تو جھک گیا۔ خداوند یسوع مسیح نے ایسی زبان اس کے لیے استعمال نہیں کی، اور نہ ہی اسے فزیکل ٹارچر کیا ہے، مارا ہے، کوٹا ہے، بلکہ یسوع مسیح کا رویہ اس کے ساتھ بڑا ہی نرم ہے، اور جب وہ جھکتا ہے یسوع کے سامنے تو یسوع مسیح اس لشکر کو حکم دیتے ہیں کہ ان سوروں میں چلے جاؤ۔ اسی طرح خداوند یسوع مسیح کے شاگردوں کا رویہ بھی بڑا واضح طور پر ہمارے سامنے ہے۔ انہوں نے کبھی بھی فزیکل ٹارچر نہیں کیا، مار کٹائی نہیں کی بدروح گرفتہ لوگوں کے ساتھ، نہ ہی ایسی زبان استعمال کی ہے جو درست نہیں، جس کا استعمال کرنا، جن الفاظ کو اپنے منہ سے نکالنا گناہ ہے، درست نہیں۔ اس بات کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ مسیح کے بارے میں کہ اس کے منہ میں ہرگز چھل نہ تھا، وہ گالی کھا کر گالی نہ دیتا تھا۔ جب ہم مقدس پولس رسول کا فلپیوں کے نام خط پڑھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں یہ بیان ملتا ہے کہ ویسا ہی مزاج رکھو جیسا مسیح یسوع کا بھی تھا۔ اب مسیح کا مزاج کیسا تھا؟ کیا وہ گالیاں دیتا تھا؟ کیا وہ بدروح گرفتہ لوگوں کو مارتا تھا؟ ایسے خدا کے خادمین بھی اس دنیا میں موجود ہیں جو خدا کے کلام کے مطابق کام کر رہے ہیں، خدمت کر رہے ہیں، اور وہ کبھی بھی بدروح گرفتہ لوگوں کو ٹارچر نہیں کرتے، جسمانی طور پر مارتے نہیں، اور ایسی زبان استعمال نہیں کرتے جو خدا کے کلام کے مطابق درست نہیں۔ ہمارا یہ مقصد ہرگز نہیں کہ ہم کسی کی دل آزاری کریں، لیکن جو باتیں خدا کے کلام کے مطابق درست ہیں، جو سچائی کا کلام ہے، جو خدا کا کلام ہے، اسے ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں اور رکھتے رہیں گے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ آپ کومنٹس میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کریں۔ گاڈ بلیس یو۔